अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग्रो विद हैदर। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। अगर आप नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या पहले से मौजूद कारोबार को स्केल अप करना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। 2024 में जेएस बैंक की जानब से स्मॉल एंटरप्राइज लोन स्कीम शुरू कर दी गई है, जिससे आप बगैर किसी शख्सी जमानत के जाती जमानत पर बिजनेस लोन हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा जेएस बैंक की तरफ से एक शानदार इकदाम किया गया है। जेएस बैंक की जानब से माजूर अफराद के लिए भी लोन स्कीम शुरू की गई है। माजूर अफराद भी अपने कारोबार के लिए जेएस बैंक से कर्जा ले सकते हैं। स्मॉल एंटरप्राइज लोन और जेएस नया आगाज लोन की तफसील वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। ये कर्ज आपको बगैर किसी जमानत के मिलेगा। जेएस बैंक से आप 1 लाख से 50 लाख रुपए तक कर्ज लेकर अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं या पहले से मौजूद कारोबार को बढ़ा सकते हैं। जेएस बैंक की जानब से एक और सहूलत भी मिलती है, आप घर बैठे ऑनलाइन भी कर्ज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वो तमाम मर्दों खवातीन जो कारोबार शुरू करना चाहते हैं या पहले से मौजूद कारोबार में मजीद सरमायाकारी करके अपने चलते हुए कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं, चाहे वो पाकिस्तान के किसी भी शहर में रहते हैं, वो लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जेएस बैंक की जानब से बिजनेस लोन नहायत कम मार्कअप के साथ आपको दिया जाएगा। कर्ज की ये सहूलत बेरोजगार अफराद को बारोजगार बनाने के लिए शुरू की गई है, ताकि जो लोग अपना कारोबार करना चाहते हैं और सरमाया ना होने की वजह से परेशान हैं, अब रोजगार की फिक्र छोड़ें, क्योंकि जेएस बैंक से आप 1 लाख रुपए से 50 लाख रुपए तक कर्जा हासिल कर सकते हैं। कर्ज लेने के लिए जेएस बैंक की जानब से नहायत आसान शराइत रखी गई हैं। अगर आप भी अपनी जाती जरूरियात या कारोबार के लिए कर्ज लेना चाहते हैं तो वीडियो मुकम्मल देखें, ताकि बैंक की जानब से बताया गया तरीका और तमाम शराइत आपको मालूम हो और कर्ज हासिल करने में आपको किसी दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। वीडियो की तफसील में देखेंगे कौन से अफराद इस सहूलत से फायदा उठा सकते हैं, कितने साल के लिए आपको कर्ज मिलेगा, आपसे मार्कअप कितना लिया जाएगा, दरखास्त फॉर्म आपको कहां से मिलेगा, कर्ज लेने के लिए कौन से जरूरी डॉक्यूमेंट्स बैंक को देने होंगे, ऑनलाइन किस तरह अप्लाई कर सकते हैं, कितने दिन में कर्ज की दरखास्त मंजूर हो जाएगी। ये तमाम डिटेल्स इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल होते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर लें, ताकि आइंदा आने वाली मालूमाती वीडियोस आपको बर वक्त और सबसे पहले मिलती रहें। जेएस बिजनेस लोन की तफसील देखते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये जेएस बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट है। पहली कैटेगरी देखते हैं, जेएस खुद मुख्तार लोन, पाकिस्तानी कारोबारी खवातीन के लिए फाइनेंस की सहूलत, जिसके जरिए खवातीन अपने कारोबार को स्टेबल कर सकती हैं। जेएस खुद मुख्तार फाइनेंस स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की रीफाइनेंस और क्रेडिट गारंटी स्कीम पर मबनी है। ये खवातीन को फाइनेंस तक आसान रसाई फराहम करता है। ऐसी खवातीन जो बेरोजगार हैं और अपना कारोबार करके अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती हैं या अपने खानदान की कफालत करना चाहती हैं, वो इस सहूलत से फायदा उठा सकती हैं। जेएस खुद मुख्तार लोन के फीचर्स देखते हैं। फाइनेंसिंग लिमिट की बात करें तो आप कम से कम 1 लाख और ज्यादा से ज्यादा 50 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं, यानी आपको 5 मिलियन तक लोन मिलेगा। कर्ज की वापसी बराबर माहाना एक साथ में करनी होगी। ये कर्ज आपको 1 साल से 5 साल के लिए मिलेगा। प्रोसेसिंग फी बैंक शेड्यूल ऑफ चार्जेस के मुताबिक आपसे ली जाएगी। ये एक स्मॉल एंटरप्राइज लोन है जो बिजनेस कैश फ्लो पर मबनी है। बात करते हैं आप किन मकासद के लिए ये कर्ज ले सकते हैं। जहां बैंक की जानब से लिखा गया है आप न्यू एंटरप्राइज बिजनेस शुरू करने के लिए कर्ज ले सकते हैं। इसके अलावा आप बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए भी कर्ज ले सकते हैं। आपका मौजूदा कारोबार 1 साल पुराना होना चाहिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखते हैं। दरखास्त देने वाला पाकिस्तानी होना चाहिए। आपकी एज कम से कम 18 साल और ज्यादा से ज्यादा 60 साल तक होनी चाहिए। आपके पास एनटीएन नंबर होना चाहिए और अगर आपने इससे पहले किसी बैंक से कर्ज लिया था तो उसकी क्रेडिट हिस्ट्री तसल्ली बख्श होनी चाहिए। कर्ज लेने वाला इस काबिल होना चाहिए कि वो बैंक को कर्ज वापस कर सके। सिक्योरिटी की बात करते हैं। 5 लाख रुपए तक कर्ज आपको बगैर किसी जमानत के मिलेगा। 5 लाख रुपए तक कर्ज आप पोस्ट डेटेड चेक देकर ले सकते हैं। 5 लाख से ज्यादा कर्ज के लिए सिक्योरिटी या जमानत की जरूरत होगी। 5 लाख से ज्यादा कर्ज के लिए आप किसी जमीन के कागजात गारंटी के तौर पर बैंक में दे सकते हैं। आप गोल्ड ज्वेलरी सेविंग सर्टिफिकेट भी दे सकते हैं। जबकि 5 लाख कर्ज के लिए सिर्फ कर्ज वापसी की मुद्दत के मुताबिक बैंक को चेक देने होंगे। जेएस खुद मुख्तार का मार्कअप रेट देखते हैं। स्टेट बैंक की रीफाइनेंस स्कीम की सहूलत तक 1 माह के काइबर के साथ 2% सालाना मार्कअप देना होगा। रीफाइनेंस स्कीम के बगैर आपसे 5% सालाना मार्कअप लिया जाएगा। ये मार्कअप रेट दीगर तमाम बैंकों से बहुत ज्यादा कम है।
ضمانت یا گارنٹی صرف اسی صورت میں آپ سے لی جائے گی اگر آپ 5 لاکھ روپے سے زیادہ قرض لیں گے۔ ایک بار پھر سے بتاتے چلیں، آپ 1 لاکھ روپے سے 50 لاکھ روپے تک قرض حاصل کر سکتے ہیں۔ جے ایس نیا آغاز کی تفصیل دیکھتے ہیں۔ جے ایس نیا آغاز سے صرف معذور میل اور فیمیل افراد قرضہ لے سکتے ہیں۔ جے ایس نیا آغاز بھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ری فنانس اسکیم پر مبنی ہے۔ معذور افراد کو نیا کاروبار شروع کرنے کے لیے یا پہلے سے موجود کاروبار کو اسکیل اپ کرنے کے لیے قرض ملے گا۔ جے ایس نیا آغاز فیچرز دیکھتے ہیں۔ قرض کی واپسی ایکول یا کوارٹرلی انسٹالمنٹ میں کرنی ہوگی۔ آپ 1 سال سے 5 سال کے لیے قرض لے سکتے ہیں۔ پروسیسنگ فی بینک شیڈول آف چارجز کے مطابق آپ سے لے گا۔ فنانسنگ اماؤنٹ کی بات کریں تو آپ کم از کم 50,000 اور زیادہ سے زیادہ 15 لاکھ روپے تک قرض جے ایس نیا آغاز کیٹیگری سے لے سکتے ہیں۔ یہ اسمال انٹرپرائز لون ہے جو بزنس کیش فلو پر مبنی ہے۔ آپ نئے کاروبار کے آغاز کے لیے یہ قرض حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو پہلے سے موجود ایسے کاروبار کے لیے قرض ملے گا جو 1 سال سے موجود ہونا چاہیے۔ سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں۔ 5 لاکھ تک قرض آپ کو بغیر کسی ضمانت کے ملے گا۔ 5 لاکھ روپے تک قرض آپ ذاتی ضمانت پر حاصل کر سکتے ہیں۔ 5 لاکھ روپے تک قرض آپ پوسٹ ڈیٹڈ چیک دے کر لے سکتے ہیں۔ 5 لاکھ سے زیادہ قرض کے لیے سیکیورٹی یا ضمانت کی ضرورت ہوگی۔ 5 لاکھ سے زیادہ قرض کے لیے آپ کسی بھی زمین کے کاغذات گارنٹی کے طور پر بینک میں دے سکتے ہیں۔ آپ گولڈ جیولری یا سیونگ سرٹیفکیٹ بھی ضمانت کے طور پر بینک میں رکھوا سکتے ہیں۔ جبکہ 5 لاکھ روپے تک قرض لینے کے لیے صرف قرض واپسی کی مدت کے مطابق بینک کو چیک دینے ہوں گے۔ جے ایس نیا آغاز لون کا مارک اپ ریٹ دیکھتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک کی ری فنانس اسکیم کی سہولت کے مطابق 1 ماہ کے قائبر کے ساتھ 2% سالانہ مارک اپ دینا ہوگا۔ ری فنانس اسکیم کے بغیر آپ سے 5% سالانہ مارک اپ لیا جائے گا۔ جے ایس نیا آغاز ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا دیکھتے ہیں۔ درخواست دینے والا پاکستانی ہونا چاہیے۔ آپ کے پاس معذوری کا کاغذی ثبوت ہونا چاہیے۔ قرض لینے والے کی عمر کم از کم 18 سال اور زیادہ سے زیادہ 65 سال تک ہونی چاہیے۔ اگر آپ نے پہلے کہیں سے قرض لیا تھا تو اس کی تسلی بخش کریڈٹ ہسٹری آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ فنانشلی طور پر آپ قرض لینے اور قرض واپس کرنے کے قابل ہوں، یعنی بینک کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ آپ اس قابل ہیں کہ قرض لینے کے بعد بینک کو قرض وقت پر واپس کر سکتے ہیں۔ آپ کا نام کسی بھی بینک یا کسی بھی مالیاتی ادارے کی ڈیفالٹر لسٹ میں نہ ہو، یعنی اگر آپ نے پہلے کہیں سے قرض لیا تھا اور واپسی کی مدت ختم ہونے کے بعد بھی آپ نے قرض واپس نہیں کیا تو آپ جے ایس بینک سے قرض نہیں لے سکتے۔ اور یاد رکھیں، قرض صرف ان افراد کو ملے گا جن کے پاس کوئی پروفیٹیبل بزنس پلان موجود ہوگا۔ اس لیے قرض اپلائی کرنے سے پہلے ایک اچھا سا بزنس پلان تیار کریں۔ اور اگر آپ کو پہلے سے چلتے ہوئے کاروبار کے لیے قرضہ چاہیے تو آپ کے کاروبار کو چلتے ہوئے 1 سال کا عرصہ گزر چکا ہو۔ اب بات کرتے ہیں کہ لون اپلائی کرنے کے لیے کون کون سے کاغذات آپ کے پاس ہونے چاہیے۔ سب سے پہلے آپ کے پاس فل کیا ہوا اور دستخط شدہ درخواست فارم ہونا چاہیے۔ ذاتی ضمانت دینے کے لیے آپ کے پاس چیک ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس ٹیکس ریٹرن سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے۔ آپ کے پاس CNIC کی کاپی ہونی چاہیے۔ آپ کے پاس 6 ماہ کی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے۔ آپ کے پاس 2 عدد ریسنٹ پاسپورٹ سائز تصویریں ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر بینک کی کوئی بھی ریکوائرمنٹ ہوگی تو آپ کو بینک کے عملے کی طرف سے بتا دیا جائے گا۔ آپ یہ قرض آن لائن بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ آن لائن اپلیکیشن فارم آپ کے سامنے موجود ہے جو آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنا نام لکھیں، اپنا موبائل نمبر لکھیں، اپنا ای میل ایڈریس لکھیں۔ اب آپ سے پوچھا جا رہا ہے کیا آپ جے ایس بینک کے کسٹمر ہیں یا نہیں۔ اگر آپ پہلے سے جے ایس بینک کے کسٹمر ہیں تو یس کا انتخاب کریں، اور اگر آپ کا اکاؤنٹ جے ایس بینک میں موجود نہیں ہے تو نو کا انتخاب کریں۔ اس کے بعد اپنے شہر کا نام سلیکٹ کریں۔ اس کے بعد برانچ سلیکٹ کریں۔ اب پروڈکٹ میں جے ایس خود مختار یا جے ایس نیا آغاز لکھیں۔ اس کے بعد ری کیپچا پر کلک کریں اور فارم کو سبمٹ کر دیں۔ آپ کی آن لائن درخواست بینک کے عملے تک پہنچ جائے گی۔ اس کے بعد بینک کا عملہ آپ سے خود رابطہ کرے گا۔ اس کے علاوہ آپ جے ایس بینک کی کسی بھی نزدیکی برانچ میں ضروری کاغذات کے ساتھ جا کر اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ درخواست فارم آپ کو جے ایس بینک کی برانچ سے ملے گا۔ جے ایس خود مختار اور جے ایس نیا آغاز لون کی تمام تفصیل آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہے۔ اگر مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوگی آپ کے تمام کمنٹس کا جواب لازمی دیا جائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کر دیں تاکہ آپ کی شیئر کی گئی ویڈیو سے کوئی اور بھی فائدہ اٹھا سکے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں آئندہ بھی آپ کو ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن لازمی دبائیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔